मुश्तमिल होता है। आप अहबाब के बहुत सारे सवालात हमारे पास जमा होते रहते हैं, हम उनको वक्तन फ़वक्तन प्रोग्राम में शामिल करते हैं। कारी साहब, कौन से आज के सवालात मौसूल हुए? जी मुफ्ती साहब, आज का पहला सवाल एक भाई ये पूछते हैं कि खजूर के साथ रोज़ा अफ्तार करना सुन्नत से साबित है, शरीयत मुताहरा की रोशनी में, या पानी से अफ्तार करना साबित है, या नमक से अफ्तार करना साबित है? रहनुमाई फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ा इफ्तार करना है जनाब, जो भी चीज़ आपके पास मुयस्सर हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपकी मुबारक सुन्नतों से ये तमाम चीज़ें मिलती हैं। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खजूर के साथ भी रोज़ा इफ्तार फरमाया, और बाज़ दफ़ा पानी के घूंट के साथ, दूध के घूंट के साथ भी रोज़ा इफ्तार फरमाया। तो ये तमाम चीज़ें ख़ास तौर पे आप खजूर को मद्देनज़र रखें। अरब के अंदर चूँकि खजूर की फरावानी थी, इस वजह से अक्सर औक़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के साथ रोज़ा इफ्तार फरमाते। बल्कि हदीस का मफ़हूम भी है कि तुम में से जो बंदा किसी का रोज़ा इफ्तार करवाए तो उसको उतना ही सवाब मिलता है जितना रोज़ा रखने वाले को, और रोज़ा रखने वाले के सवाब में कोई कमी नहीं होती। हमारे यहाँ ये भी एक मसला है कि हम कहते हैं हम अपना सवाब किसी को क्यों दें। तो भाई, अपना सवाब नहीं जा रहा, बल्कि अल्लाह ताला के फजलो करम से सवाब बढ़ के दूसरे बंदे को भी मिल रहा है। तो एक दूसरे का रोज़ा इफ्तार करवाना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को ये तालीमात इरशाद फरमाई कि एक दूसरे का रोज़ा इफ्तार करवाया करो। किसी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि, हमारे पास वो तमाम चीज़ें तो मौजूद नहीं हैं कि हम किसी का रोज़ा इफ्तार करवाएं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि तुम में से उसको भी इतना सवाब मिलेगा जो कोई खजूर के एक खरमा इसको कहते हैं या जो भी, तो छुहारे के साथ, खजूर के साथ रोज़ा इफ्तार करवा दे। अगरचे पानी के घूंट के साथ, दूध के घूंट के साथ भी किसी ने रोज़ा इफ्तार करवा दिया, उसको भी इतना सवाब मिलेगा। तो नियत पे डिपेंड करता है। अगर खुराक की फरावानी है तो सिर्फ इफ्तार ना करवाएं, बल्कि जनाब आप उसको पेट भर के खाना खिलाएं। यहाँ तक आता है हदीस में, जिसका मफहूम है कि जो बंदा किसी रोज़ेदार को पेट भर के खाना खिलाता है, अल्लाह ताला उसको जहन्नुम से आज़ाद फरमा देता है। तो इतनी बड़ी जो बरकतें मिल रही हैं, सआदतें मिल रही हैं, तो इससे क्यों जनाब आप किसी और जानिब रुजू करते हैं। सिर्फ इफ्तार ना करवाएं, बल्कि पेट भर के किसी को खाना खिलाएं। और याद रखें, हदीस का मंशा ये है कि जो चीज़ें वक्त के साथ ताल्लुक़ रखती हैं, ज़माने के साथ, मसलन आज के दौर में एक मरगूब ग़िज़ा, किसी को अगर पिज़्ज़ा पसंद है, बर्गर पसंद है, शवारमा पसंद है, तो आप उसको इस पर क़यास करेंगे कि जो भी आला चीज़ है वो अल्लाह ताला की बारगाह में पेश करें। वल्लाहु ताला आलमु बिस्सवाब। जी मुफ्ती साहब, अगला सवाल एक भाई पूछ रहे हैं कि रमज़ान में किसी चीज़ का हिसाब नहीं होता, अगर हम रमज़ान से पहले कपड़े सिलाई करके रख लें और रमज़ान में पहन लें तो इसका हिसाब नहीं होगा? मेहरबानी फरमाकर इसका जवाब व्हाट्सएप पर हमें सेंड कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये याद रखें जनाब कि हम व्हाट्सएप के ऊपर जवाब नहीं देते। जो भी आपके सवालात होते हैं, अक्सर लोग कहते हैं जी हमारे सवालात के जो जवाबात हैं उनको आप व्हाट्सएप कर दें। तो व्हाट्सएप नहीं किया जाता, हम उसको प्रोग्राम में शामिल करते हैं। उसकी वजह भी ये है कि एक बंदा सवाल पूछता है और जवाब की वजह से कई लोगों को फ़ायदा मिल जाता है, तो यकीनन वो बंदा जिसने सवाल किया था उसको भी इसमें से सवाब मिलेगा। तो ये असल मकसद होता है। याद रखें कि रमज़ानुल मुबारक में जो चीज़ खुलूस नियत के साथ इस्तेमाल की जाए, उम्मीद करते हैं कि उसका हिसाब नहीं होगा। अगर आपने कोई ऐसा हीला कर लिया, कोई कपड़े सिलाई करवाए, लेकिन याद रखें कि एक बंदा अगर हराम को इस्तेमाल करता है तो उस हराम को हलाल करने के लिए कोई रमज़ान शरीफ में इस्तेमाल कर ले तो वो चीज़ हलाल नहीं होगी। जो चीज़ हराम है वो हराम ही होगी और जो हलाल है वो हलाल ही होगी। अगर आपने जायज़ कमाई में से कोई कपड़े सिलाई करवाए और इस नीयत के साथ रख लिए कि हम उसको रमज़ानुल मुबारक में पहने और अल्लाह ताला की बारगाह में कभी उम्मीद करते हैं कि उसका हिसाब नहीं होगा। मेहमान के साथ जो बैठ के खाना खाया जाता है उसके बारे में भी बाज़ जगहों पर आता है कि हिसाब नहीं होगा।
لیکن اگر ناجائز طریقے سے کوئی چیز کمائی تو اس کا یقیناً حساب بھی ہوگا اور عذاب بھی ہوگا۔ واللہ تعالی عالم اچھا، بالصواب۔ رمضان میں حساب نہیں ہوتا، یہ احادیث سے ثابت ہے۔ اگر کوئی فوت ہو جائے تو اس کا حساب بھی نہیں ہوتا، یہ کپڑوں کا حساب بھی نہیں ہوگا؟ دیکھیں کہ جو چیز بھی ایک خلوص نیت کے ساتھ آپ نے استعمال کی، کسی کے اوپر اس کو خرچ کیا، اپنے اوپر خرچ کیا جائز طریقے سے، عبادت کی غرض سے، تو اس کا حساب امید کرتے ہیں کہ نہیں ہوگا۔ ہم کوئی اس کے اوپر واضح طور پر تو نہیں کہہ سکتے کہ نہیں ہوگا، لیکن جو آثار ملتے ہیں یہی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ رمضان المبارک میں جو بندہ فوت ہو جاتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اس کا حساب نہیں ہوگا، لیکن حساب کب تک نہیں ہوگا؟ رمضان المبارک تک حساب نہیں ہوگا، اس کے بعد جناب اس سے حساب لیا جائے گا۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ کوئی بندہ اگر کوئی حرام کام کرتے ہوئے دنیا سے چلا گیا اور ہم کہیں جناب بالکل اس کا کھاتا صاف ہو گیا، ایسی بات نہیں ہے۔ رمضان المبارک تک اس کا حساب نہیں ہوتا، اس کے بعد بہرحال اس سے حساب لیا جاتا ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔ جی مفتی صاحب، اگلا سوال ہمیں وائس نوٹ میں موصول ہوا ہے، میں پلے کرتا ہوں۔ السلام علیکم، میرا نام محمد حمزہ ہے، میں ضلع منڈی بہاؤالدین شہر ایلان سے بات کر رہا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ کسی ناپاک چیز کو ٹچ کرنے سے کیا وضو ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر گلیوں سے گزرتے ہوئے اگر ناپاک کیچڑ پاؤں کے ساتھ لگ جائے تو پاؤں ہی دھونے پڑیں گے یا وضو دوبارہ کرنا پڑے گا؟ جی مفتی صاحب، محمد حمزہ ضلع منڈی بہاؤالدین سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ کسی ناپاک چیز کو ٹچ کرنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں، اسی طرح سے کیچڑ سے گزرتے ہوئے اگر پاؤں پر کیچڑ لگ گیا اس سے وضو دوبارہ کرنا پڑے گا یا نہیں، یہ بتا دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وضو کے ٹوٹنے کے لیے وہی اشیاء ہیں جناب جن کا تذکرہ کیا جا چکا ہے، متعدد بار پروگرام کے اندر ہم نے اس کو شامل کیا ہے کہ سبیلین سے، یعنی جو دو رستے ہیں ان میں سے اگر کوئی چیز خارج ہو تو ایسی صورتحال کے اندر وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ پیشاب کیا کسی نے یا ہوا کا اخراج ہوا، اعلیٰ حاصل قیاس خون بہہ نکلا یا اتنی منہ بھر کے کسی کو قے آئی، تو ایسی صورتحال کے اندر بعض نے کہا کہ وضو ٹوٹ جائے گا، لیکن آپ نے اصول یہی یاد رکھنا ہے کہ سبیلین یعنی دونوں رستوں میں سے جو پیشاب پخانہ کے رستے ہوتے ہیں ان میں سے اگر کسی چیز کا اخراج ہو تو وضو کو توڑ دیتا ہے۔ اسی طرح اگر خون اتنا بہہ نکلا کہ جو سمجھیں کہ بہنے والا خون، تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کہیں جناب کسی چیز کو ہاتھ لگا لیا، ناپاک چیز تھی، وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر نجاست حقیقی جسم کے اوپر لگی ہو تو صرف اس کو دھو لیں آپ، وضو آپ کا فاسد نہیں ہوا۔ آپ نے فرمایا کہ خون بہنے والا، تو جی، کتنا خون بہے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ بس اتنا آپ سمجھیں کہ جب ایک تو ہے نا کہ کسی جگہ سے اللہ نہ کرے کسی کو زخم لگے، خون اگر نکلا صرف اسی جگہ پر ٹھہرا رہا تو وضو فاسد نہیں ہوگا، لیکن اگر وہ بہہ نکلا یعنی سیلان اس کے اندر آ گیا، بہاؤ آ گیا، تو ایسی صورتحال کے اندر وضو ٹوٹ جائے گا۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ایک بندہ اگر اس حال میں سویا کہ اس کے اوپر غنودگی طاری ہو گئی، جسم کے اعضاء ڈھیلے پڑ گئے، تو ایسی صورتحال کے اندر وضو ٹوٹ جائے گا۔ وضو کے ٹوٹنے کا سبب نیند